हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आज हम साइको स्लेव के नेक्स्ट पार्ट को स्टार्ट करने वाले हैं। तो चैप्टर की स्टार्ट वहीं से होती है जहां पर जब एलेंस और होलिसन को आइडिया हो चुका था कि ये वैरिक असल में इवल वैरिक है। रियलाइज होते ही उसने इवल वैरिक को तो किसी तरह वहां से बेच दिया और वो भी चुपचाप चला जाता है, क्योंकि इस टाइम वो हमारे वैरिक की तरह एक्ट कर रहा था और नहीं चाहता था कि एलेंस को उसके बारे में पता चले। वैरिक के जाते ही एलिस ने होलिसन को जल्दी से जाकर कुछ करने का ऑर्डर दिया, लेकिन अभी हमें उस बारे में नहीं बताया जाता कि वो यहाँ पर होलिसन को क्या करने का बोल रहा है। इस पर होलिसन एलिस के लिए वरिड होने लगा और बोलता है, मास्टर प्लीज आप केयरफुल रहना, अभी के लिए इवल वैरिक को बिल्कुल भी गुस्सा मत दिलाना और मेरे वापस आने तक का वेट करना। ये बोलकर वो वहां से चला गया। जैसे ही इवल वैरिक एलेंस का कोट लेकर वापस आया तो देखता है वहां एलेंस बिल्कुल अकेला खड़ा था। वो एलेंस के पास जाकर होलिसन के बारे में पूछता है कि वो कहाँ जा रहा है, जिस पर एलेंस रिप्लाई करता है वो बस मेरा कोई काम करने गया है। ये सुनकर इवल वैरिक उसके बिल्कुल पास आ गया और पीछे से एलेंस के शोल्डर पर हाथ रखते हुए इवली बोलता है, तो इसका मतलब ये हुआ कि अब यहाँ पर हम दोनों अकेले हैं। अचानक से इवल वैरी के अपने इतने ज्यादा क्लोज आने पर एलेंस थोड़ा चौंक गया, फिर खुद को संभालते हुए फौरन उससे दूर हट जाता है, ये बोलते हुए कि अब बस भी करो, मुझे भूख लगी है, चलो सबसे पहले जाकर खाना खा लेते हैं। ऐसे ही वो खाने की मेज के पास पहुंचे, इवल वैरिक ने दोबारा से पीछे से उसे हक कर लिया और कमर से पकड़कर बोलता है, लेकिन मुझे भी भूख लगी हुई है, तो मास्टर क्यों ना सबसे पहले अब मुझे खाने दे जब तक मैं फुल नहीं हो जाता। गाइस, आप सभी तो समझ चुके होंगे कि यहाँ पर इवल वैरी क्या खाने की बात कर रहा है। दूसरी तरफ एलेंस, जिसे इवल वैरी का अपने इतने ज्यादा क्लोज आना बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा था, उसने टेबल पर पड़े फोक को अपने हाथ में जोर से पकड़ लिया। जैसे ही इवल वैरी की नजर एलेंस के हाथ में पकड़े फोक पर पड़ी तो वो चौंकते हुए पीछे हटकर पूछता है, मास्टर आप करना क्या चाह रहे हो। उसे लगा था कि शायद अब तो जरूर ही एलेंस इस फोक के साथ उस पर अटैक कर देगा। वैसे एलेंस के एक्सप्रेशन भी बिल्कुल ऐसे ही लग रहे थे, लेकिन वो करता इसके बिल्कुल अपोजिट है। उसने फोक के साथ खाना लिया और पीछे मुड़ते हुए इवल वैरी को खिला देता है, ये बोलकर कि ऑफ कोर्स मैं बस तुम्हें कंफर्ट करने का ट्राई कर रहा हूँ, और ऐसे एक्ट करने लगा जैसे कि वो उसके साथ लवी डवी हो रहा है। दूसरी तरफ इवल वैरिक फोक को हाथ में पकड़े उसे देखने लगता है। सच में एलेंस का ऐसा करना उस पर पूरी तरह से असर कर रहा था। साथ ही उसने फोक से खुद खाने की बजाय उल्टा उसे एलेंस के मुंह में रख दिया और स्लोली स्लोली उसके मुंह से खाने के लिए क्लोज जाने लगता है कि मुझे कुछ और नहीं चाहिए, बल्कि जो मैं चाहता हूँ वो ये है। एलेंस इवल वैरी के ऐसा करने से घबरा गया और घबराहट के मारे उसे खुद से दूर पुश कर देता है, ये चिल्लाते हुए कि रुक जाओ। लेकिन जैसे ही उसे रियलाइज हुआ कि उसने अभी अभी ये क्या कर दिया है, दोबारा से खुद को शांत करता है, ये बोलकर कि नहीं, मेरा कहने का ये मतलब था कि यहाँ पर नहीं, यहाँ हमें कोई देख सकता है। और साथ ही अपनी फिंगर से इवल वैरी की जिन को पकड़ते हुए बोलता है, अगर तुम रात होने तक वेट करते हो तो मैं तुम्हें एक रिवार्ड दूंगा। ये सुनकर इवल वैरी के फेस पर तो स्माइल आ गई। वो अपना फेस नीचे किए क्रीपी सी स्माइल करते हुए बोलता है, ठीक है फिर। उसने झुकते हुए एलेंस की शर्ट पर गिरे फूड को अपने मुंह से उठा लिया और उसके बिल्कुल सामने आकर एलेंस के फेस को पकड़कर अपने सामने करते हुए बोलता है, ठीक है फिर, मैं आज रात तक का वेट करूंगा। जैसे ही रात हुई हम एलेंस को देखते हैं जो कि विंडो के सामने खड़ा होकर कुछ सोच रहा था। इतने में उसे पीछे से इवल वैरी की वॉइस आती है जो कि रूम का डोर ओपन करते हुए बोलता है, मास्टर मैं यहाँ अपना रिवार्ड लेने आया हूँ। इवल वैरी के फेस पर बड़ी सी स्माइल थी। ये देखकर एलेंस एक शैंपेन की बोतल निकाल लेता है।
وہ اسے گلاس میں پور کرتے ہوئے بولتا ہے کیوں نہ پہلے تھوڑی سی ڈرنک کر لی جائے، جس پر ایول ویرک ایلنس کے سامنے جا کر بیٹھ گیا اور اپنے گود کی طرف پوائنٹ کرتے ہوئے بولتا ہے ہاں کیوں نہیں، لیکن تم یہاں آ کر بیٹھو اور ڈرنک کرنے میں میری ہیلپ کرو۔ یہ سن کر ایلنس اس کی طرف دیکھنے لگ گیا، یہ سوچتے ہوئے کہ تم اتنے زیادہ امپیشنٹ ہو رہے ہو۔ فی الحال ابھی کے لیے سب سے امپورٹنٹ یہ ہے کہ کچھ بھی کر کے میں جتنا زیادہ ہو سکے ٹائم نکالوں، یعنی کہ ضرور ہی اس نے کچھ کرنے کا سوچ رکھا ہے جس کے لیے اسے زیادہ سے زیادہ ٹائم چاہیے۔ یہ سوچ کر وہ بھی اسمائل کرتے ہوئے ایول ویری کی گود میں جا کر بیٹھ گیا کہ ہاں کیوں نہیں، میں تمہاری ہیلپ کرتا ہوں، اپنا منہ کھولو۔ ایول ویری جو کہ بس اسے دیکھتا ہی رہ گیا تھا بولتا ہے کیا تمہیں پتا ہے جب تم ایسے مجھے سیڈیوس کرنے کا ٹرائی کرتے ہو تو تمہاری سکلز اس پرسن سے کہیں زیادہ اچھی ہیں جو کہ میری دنیا میں تھا، یعنی کہ یہاں پر وہ اس دنیا کے ایلنس کی بات کر رہا ہے۔ یہ بول کر کلیئرلی اس نے اس بات کو مان لیا کہ وہ ایول ویری ہی ہے، یعنی کہ اب وہ اور زیادہ ہمارے ویری کی طرح پریٹینڈ نہیں کرنے والا۔ شاید اسے پہلے سے ہی آئیڈیا ہو چکا تھا کہ ایلنس بس ایسا پریٹینڈ کر رہا ہے اور اسے میرے بارے میں پتہ چل چکا ہے۔ ایول ویری کے منہ سے یہ بات سن کر ایلنس تو بالکل ہی گھبرا گیا۔ وہ جو کرنے کا ٹرائی کر رہا تھا اب وہ اور زیادہ اس چیز کو کنٹینیو نہیں کر سکتا۔ وہ جلدی سے اٹھ کر وہاں سے دور ہٹنا چاہتا تھا، لیکن ایول ویری نے اسے پکڑ کر اپنے بالکل کلوز کر لیا اور بولتا ہے کیونکہ تم تب سے مجھے سیڈیوس کرنے کا ٹرائی کر رہے تھے، اب تمہیں بھی اس کی تھوڑی بہت قیمت تو چکانی ہی پڑے گی۔ یہ بول کر وہ اس کے کلوز جانے لگا، یعنی کہ وہ اسے کس کرنے والا تھا، جس کے ایسا کرنے سے ایلنس کافی زیادہ گھبرا گیا۔ وہ جلدی سے اپنا فیس اس سے دور کر لیتا ہے، اس پر ایول ویری ایلن سے دور ہٹنے کی بجائے الٹا آگے بڑھتے ہوئے اس کی نیک پر بائٹ کر لیتا ہے۔ اس نے اتنی زور سے بائٹ کی تھی کہ ایلنس کی نیک سے بلیڈنگ ہونے لگی۔ ایلنس کو کافی زیادہ پین ہوتی ہے، وہ درد کے مارے بری طرح سے چلانے لگ گیا۔ جتنی پین ایلنس کو ہو رہی تھی اتنی ہی پین ویری کو بھی سیم اپنی اسی جگہ پر فیل ہوتی ہے۔ اس کی نیک پر بھی بالکل ویسا ہی ایک بائٹ مارک بن چکا تھا، جسے دیکھ کر وہ اسمائل کرنے لگ گیا کہ تو تم دونوں نے بلڈ کانٹیکٹ کر رکھا ہے، وہی کانٹیکٹ جس کی وجہ سے اگر ایلنس کو کوئی بھی پین ہوتی ہے تو اس کے ساتھ ساتھ ویری کو بھی بالکل ویسے ہی پین ہوگی۔ اور ایلن سے بولتا ہے تو کیا تم یہ چھوٹی موٹی ٹرکس اسی لیے کر رہے ہو کہ جتنا ہو سکے مجھے انہی میں الجھائے رکھو اور تمہیں زیادہ سے زیادہ ٹائم مل جائے۔ ساتھ ہی اس نے اپنے ناخن ایلنس کی نیک پر موجود بائٹ والی جگہ پر گڑا دیے، جس وجہ سے وہاں سے اور بھی زیادہ بلیڈنگ ہونے لگی، اور بولتا ہے میں تمہیں مارنا نہیں چاہتا، جب تک تم مرو مت تب تک میں بھی تمہارے ساتھ ایسے چھوٹے موٹے کھیل کھیل سکتا ہوں۔ وہ دوبارہ سے اسے ٹارچر کرنے لگ گیا تھا اور اس کے اسمائلی فیس کو دیکھ کر صاف پتہ چلتا ہے کہ اسے ایلنس کو ٹارچر کرنے میں کتنا زیادہ مزہ آتا ہے۔ اس نے اپنے بلڈ والے ہاتھوں سے ایلنس کے فیس کو پکڑ لیا اور زور سے دباتے ہوئے اسمائل کے ساتھ بولتا ہے کیونکہ اس ورلڈ میں کوئی بھی میرا سامنا نہیں کر سکتا، تو چلو دیکھتے ہیں اب تم کسے اپنی مدد کے لیے بلاتے ہو۔ اس کے بعد ہم دوسرے ورلڈ کا سین دیکھتے ہیں جہاں پر ایول ویری کی باڈی میں ہمارا ویرک تھا، جو کہ اس ٹائم ایول ویری کے تھرون پر بیٹھا ہے، اور ایک سرونٹ جو کہ اس کے سامنے جھکتے ہوئے کافی زیادہ ڈرتے ڈرتے اسے ایلنس کی پوری سٹوری بتاتا ہے کہ کیا کچھ ہوا تھا۔ ابھی وہ یہ سٹوری سن ہی رہا تھا کہ وہاں پر ایک سرکل اپیئر ہوتا ہے، بالکل ویسا ہی جس کا یوز کر کے ڈیمن گوڈ نے ایول ویری کو اپنے ورڈ میں بلایا تھا۔ سرکل کی دوسری طرف سے اس بار ہولی سن کی وائس آتی ہے جو کہ چلاتے ہوئے ہمارے ویری کو بلا رہا تھا کہ ویری
जल्दी से मुझे आंसर करो, मास्टर खतरे में हैं, हमें अभी तुम्हारी हेल्प चाहिए। एलेंस के खतरे में होने का सुनकर वेरिक काफी ज्यादा घबरा गया और वो समझ चुका था कि इवल वेरिक जरूर ही एलेंस के साथ कुछ करने वाला है। तो गाइस, क्या लगता है, क्या हमारा वेरिक एलेंस को बचा पाएगा या नहीं? जल्दी से कमेंट बॉक्स में मुझे जरूर बताएं। इसी के साथ आज का ये पार्ट यहीं पर एंड करते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो और आपने इसे यहाँ तक देखा है तो प्लीज जाने से पहले इसे लाइक जरूर करते जाएं और साथ ही साथ मेरे चैनल फन एक्सप्लेनेशन को सब्सक्राइब भी कर दें। तो चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अंटिल दैट स्टे विथ मी एंड बाय बाय।